अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब बरकत आपसे मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन और अफसोसनाक खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। एक तो हमजा शहबाज साहब ने जूता क्लब ज्वाइन कर लिया है। उन्हें किसी ने पब्लिक गैदरिंग में थप्पड़ मारे हैं। नाम बताया जा रहा है फहीम नामी ये नौजवान है। बाद में पुलिस ने भी उसे फेंटा है। वीडियो आपको दिखाएंगे कि हमजा साहब को जूता लगा है। इससे पहले मियां नवाज शरीफ साहब को जूते मारे गए थे और वो पब्लिक में मारे गए थे। गुज़श्ता दिन नून लीग के एक अहम तरीन कैंडिडेट हैं, उन्हें भी सर में बट्टा मारा गया है। उनके सर में शटल आकर लगी है। ये सारी क्या मामला किस तरफ जा रहे हैं, वीडियोस आपको दिखाते हैं, इसके ऊपर बातचीत करते हैं। फिर अलीमा खान साहिबा क्या बात कर रहे हैं कि खान को अगर कल लोग ना निकले तो हालात इमरान खान के हवाले से खराब होंगे, वो उस पर भी बातचीत करते हैं। लेकिन सबसे पहले एक वीडियो सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही है और राहत फतेह अली खान ये टॉप ट्रेंड भी कर रहे हैं। राहत फतेह अली खान, यानी ये बड़ी अफसोसनाक वीडियो है कि राहत फतेह अली खान अपने मुलाजिम को ये कह रहा है कि बोतल किधर है, और वो कहता है कि बोतल का मुझे नहीं पता, और राहत फतेह अली खान उसके मुंह के ऊपर थप्पड़ मारता है, उसके मुंह के ऊपर अपना स्लीपर उतार कर मार रहा है, उसकी गर्दन नीचे करके उसकी कमर के ऊपर स्लीपर और जूते मार रहा है उस मुलाजिम को। ये वीडियो बनाई है, 1.5 मिनट की वीडियो है जो वायरल हो रही है, सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही है। लेकिन राहत फतेह अली खान उस पर जुल्म कर रहा है, उसे मार रहा है। उसके बाद इंतहा ये देखें कि दोबारा से वीडियो बनाई जाती है और वो मुलाजिम को साथ खड़े करके ये कहता है कि जनाब वो जो बोतल की बातचीत हो रही है ये किसी पीर ने दम करके दिया हुआ था, ये दम वाली बोतल है और ये उस्ताद शागिर्द का मामला है। सबको पता है राहत फतेह अली शराबी है, ये शराबी, ये टल्ली हो जाता है, ये शराब पीकर बहक जाता है और ये शराब में लोगों को मारता है। मसला ये है इस मुल्क का, इस मुल्क के अंदर हर बंदा फिरौन है, हर बंदा जालिम है, हर बंदा फिरौन बना हुआ फिरता है। छोटा सा इख्तिदार जिसके पास, छोटे से 4 पैसे जो कमा लेता है, 4 बंदों में जिसकी पजीराई 4 बंदे जिसे जानना शुरू कर देते हैं, वो इस मुल्क के अंदर फिरौन बना हुआ है। किस किस के सामने रोएंगे, किस किस के सामने लड़ेंगे, किसके बारे में बातचीत करें, हर बंदा फ्राडिया, हर बंदा बदमाश, हर बंदा फिरौन, हर बंदा 2 नंबर। यानी इस मुल्क का आर्टिस्ट भी झूठा है, इस मुल्क का आर्टिस्ट भी बदमाश है, इस मुल्क का आर्टिस्ट भी फ्राडिया है। राहत फतेह अली खान, अल्लाह ने कितना नवाजा है, अल्लाह ने कितनी इज्जत दी है, लेकिन उस बंदा इतना कमजोर और बेगैरत किस्म का ये बंदा है कि अपने मुलाजिम को जो सिर्फ तनख्वाह के लिए, यकीनी तौर पर उसका घर नहीं चलता होगा, यानी मर्द अपनी गैरत तभी बेचता है जब वो अपने बीवी बच्चों घर से मजबूर होता है। तो मुझे बड़ी शर्म आई वीडियो देखते हुए, बड़ी अफसोसनाक वीडियो में, बड़ा हर बंदा देखने के बाद डिस्टर्ब हुआ उससे कि वो उसके सामने सर झुका रहा है कि मेरी कमर पर ये मारे, मेरे मुंह पर ये जूते ना मारे, और राहत फतेह अली खान उसे मार रहा है। ये खुद को जमीन के खुदा समझे हुए, ये खुद को खुदा समझते हैं। बदकिस्मती ये है कि इस मुल्क के अंदर कानून नहीं है, अदालतें नहीं है। राहत फतेह अली खान को कोई अदालत, कोई कानून घसीट नहीं सकता कि जनाब उस्ताद शागिर्द का मामला है या फिर बोतल दम वाली थी या किसकी थी, तू ये बता कि तुझे भूतनी के किसने ये इख्तियार दिया कि तू इस बंदे को मार। यानी मारना और इस तरह से मारना ये जुल्म है, ये जुल्म है और ये जुल्म की इंतहा है। मेरे ख्याल में ऐसे मजालिम के खिलाफ ना बोलना सबसे बड़ा जुल्म है। लेकिन क्या करें, शायद हमें जो रोटी मिल रही है टाइम पर, हमें शायद ज्यादा इनकलाबी बातें आती हैं, लेकिन ये बड़ी ज्यादती है, बहुत बहुत बड़ा जुल्म राहत फतेह अली खान ने किया है। और वो फिर कलवा भी क्या रहेंगे जनाब, कहोगे ये एक पीर साहब ने कोई दम करके दिया था, दम वाली बोतल है। यानी सब जानते हैं ये शराब पीता है, सब जानते हैं ये शराबी, इनकी वीडियोज इससे पहले वायरल हुई हैं, जहां पर ये शराब पीकर टल्ली हुए वीडियोज बाकायदा से बनाकर इनकी सर्कुलेट हुई हैं। इतने बड़े सिंगर, इतने बड़े आर्टिस्ट, इतनी बड़ी शख्सियत, लिखने वाली शख्सियत, गाने वाली शख्सियत, पूरी दुनिया में पजेर आई, लेकिन अंदर से बंदा निकला तो बंदा बिल्कुल कंगला, अंदर से बंदा निकला तो बंदा बिल्कुल कमजर्फ, बिल्कुल कोई मट्टी, मेरे ख्याल में मट्टी की कीमत और वैल्यू उससे ज्यादा है, बंदा बिल्कुल फारिग था, यानी उसके औकात ही कोई नहीं है। राहत फतेह अली खान को अब सुनना तो दूर की बात है, मेरे ख्याल में उसके नाम से मुझे घिन आना शुरू हो गई। जो इंसान के ऊपर जुल्म करता है वो इंसान नहीं होता, वो इंसान वो इस काबिल नहीं होता कि उसे देखा भी जाए। चूंकि सच्ची बात यह है कि अगर किसी चीज की कायनात में वैल्यू है तो वो इंसान की है, वो इंसान की वैल्यू है। और ये बहुत डिस्टर्बिंग वीडियो है, बहुत बहुत परेशान कुन वीडियो है, जिस तरह से राहत फतेह अली खान ने ये रवैया रखा है। इसके अलावा मेरे पास अल्फाज नहीं है, काश इजाजत होती या खुलकर बात कर सकते तो थोड़ी सी ज्यादा खुलकर बातचीत होती, शायद जज्बात का इजहार भी हो जाता, लेकिन बहुत मुश्किल। एनीवेज, एक वीडियो सर्कुलेट कर रही है, पहले आपको दिखाते हैं वीडियो। ये वीडियो वो है जहां पर हमजा शहबाज साहब खड़े हैं और इन्हें थप्पड़ मारा गया है। ये जूता नहीं था, थप्पड़ था, स्लीपर था, जो इनके बाजू के ऊपर आकर लगा है। एक नौजवान ने मारा है और ये नहीं मारना चाहिए था, गलत है। ये बिल्कुल इस तरह की हरकतें नहीं होनी चाहिए। गुज़श्ता दिन आपने देखा कि एक नून लीग के कैंडिडेट के सर के ऊपर आकर शटर लगी है, फिर माजी में मियां साहब को भी जूता मारा गया है, फिर नून लीग के कुछ कैंडिडेट्स के मुंह के ऊपर स्याही फेंकी गई थी। ये रवैये ठीक नहीं है, लेकिन असल में मसला ये है कि जब आप पाकिस्तान के अंदर अवाम का गला घोंटेंगे, अवाम की जुबान बंद करवाएंगे, तो अभी भी ये नून लीग निकली है पब्लिक में, ये नून लीग अभी भी पब्लिक में आई है। हमजा शहबाज हो या फिर नून लीग के बाकी कैंडिडेट्स, ये अभी पब्लिक में आए हैं। इन्हें अंदाजा नहीं है पब्लिक का हाल क्या हुआ पड़ा है, यानी अभी तक वो ख्वाब दिखा रहे हैं। आज नून लीग ने मैनिफेस्टो दिया है, मैनिफेस्टो के अंदर ये कह रहे हैं कि जनाब जो आपको बिजली के बिल ज्यादा आ रहे हैं, हम इस तरह करेंगे कि कोयले से गैस बनाएंगे, उस गैस को कन्वर्ट करेंगे, बिजली के नए कारखाने लगेंगे और जनाब लोगों की
زمینیں بک گئی ہیں, لوگوں نے گھر اپنے بچوں کی بالیاں بیچ دی, تباہی نکل گئی ہے. یہ کون سا مذاق, یہ شغل آپ نے لگایا ہوا ہے, یہ کون سا شغل لگا کر آپ مینیفیسٹو دے رہے ہیں, یہ کیا ڈرامہ آپ لوگوں نے کریٹ کیا ہوا کہ ٹیلی ویژن کا ایک پورا ماحول بنا کر, پورے میڈیا کو خرید کر, اخباروں میں بڑے بڑے اشتہارات لگا کر آپ وہاں پر بیٹھ کے لوگوں کی اجتماعی سوچ کا مذاق اڑا رہے ہیں. وہاں پر یہ کہہ ایکسپورٹ بڑھائیں گے, کدھر سے ایکسپورٹ بڑھائیں گے؟ جو پاکستان کے اندر اس وقت پروڈیوس کیا جاتا ہے یہ دنیا کی مارکیٹ میں آؤٹ ڈیٹڈ ہو گیا ہے, دنیا اسے بائی نہیں کرتی. آپ نے وہ ایجوکیشن ہی نوجوانوں کو نہیں دی, آپ انٹرنیٹ بند کر دیتے ہیں, آپ کا جو ریمیٹنس ہے, یہ جو ریونیو آپ جنریٹ کرتے ہیں وہ انٹرنیٹ کے ذریعے کرتے ہیں, آپ انٹرنیٹ بند کر دیتے ہیں. پولیٹیکل ریلی ہوتی ہے, پولیٹیکل جلسہ ہوتا ہے, آپ انٹرنیٹ بند کر دیتے ہیں. آپ کون سی ایکسپورٹ کریں گے؟ آپ کے ملک کے اندر یعنی جو نوجوان, آپ کا پڑھا لکھا نوجوان یونیورسٹی سے باہر نکلتا ہے, اس کے سر کے بال اترے ہوئے ہیں, وہ اس کے چہرے کے اوپر غربت نظر آتی ہے, وہ ہاتھ جوڑ کر پیسے کسی سے مانگ کر ملک سے باہر چلا جاتا ہے. کدھر کے ایکسپورٹ کریں گے؟ آپ کے پاس ہیومن ریسورس ہی آپ نے ایگزاسٹ کر دیا ہے, لوگوں کو فرسٹریٹ کر دیا ہے. مار مار کر پاکستان کا سوشل میڈیا کھنگالیں, دن میں 400 تو لوگوں کے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہوتی ہیں, وہ ساری چیزیں دیکھیں تو خوف آتا ہے. کدھر پروڈکٹیوٹی ہے, کدھر کریٹیوٹی ہے, کدھر آپ نے مینیفیسٹو دینا ہے, کدھر آپ نے سب بے وقوف بنانے کے طریقے ہیں, سب یہ مذاق ہے. اور نولی اب سڑکوں کے اوپر نکل رہی ہے, جو عوام کو جو غصہ ہے وہ آہستہ آہستہ باہر آ رہا ہے. خدا نہ خواستہ یعنی کوئی بڑا حادثہ بھی ہو سکتا ہے, اللہ تعالیٰ رحم کرے, لیکن پبلک کو سوچنے سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ مسئلے کا حل نہیں ہے جوتے مار دینا, سیاہی پھینک دینا, شٹر مار دینا, یہ مسئلے کا حل نہیں ہے. مسئلے کا حل صرف ووٹ ہے, مسئلے کا حل سیاسی شعور ہے, سیاسی سمجھ ہے. اور 8 تاریخ کو آپ نے فیصلہ کرنا ہے, کسی کو مرضی, جس کو مرضی ووٹ ڈالے, باپ کو ڈالے, کسی بندے کو, یعنی ووٹ ضائع کریں لیکن باہر نکلے اور ووٹ ڈالے, ووٹ کاسٹ کریں. آپ کا ٹرن آؤٹ میٹر کرتا ہے, آپ کا ایون جو ووٹ آپ کینسل کریں گے وہ بھی میٹر کرتا ہے, کیونکہ وہ بھی کاؤنٹ ہوتا ہے, گنتی میں آتا ہے کہ کتنے ووٹ کینسل ہوئے. لہٰذا آپ کا باہر نکلنا میٹر کرتا ہے, ترپڑ جوتے یا پتھر مارنا میٹر نہیں کرتا. اب عمران خان جیل کے اندر موجود ہے, جیل میں آج لڑائی ہوئی, شاہ محمود قریشی نے فائل اٹھا کر دیوار پر ماری ہے. شکر ہے جج صاحب کی طرف نہیں انہوں نے فائل پھینکی. اطلاعات آ رہی ہے کہ جو گواہان تھے ان کے منہ کے اوپر جا کر کچھ اس فائل کے پرچے لگے ہیں. علیمہ خان صاحب, عمران خان صاحب کی جو بہن ہے, وہ کیا کہتی ہیں؟ وہ کہتی ہیں کہ جج صاحب نے پہلے یہ کیا کہ میڈیا کو باہر نکالا, پھر پبلک کے 7-8 بندے تھے انہیں بھی باہر نکالا. باہر نکالنے کے بعد یہ خفیہ عدالت کے جج ہے, سیکرٹ کورٹ ہے جو اڈیالہ جیل کے اندر لگتی ہے, جج ابو الحسن ذوالقرنین اس کو لیڈ کر رہے ہیں. اور یہ جج صاحب وہ ہیں جن کے بارے میں اسلام آباد ہائی کورٹ 2 سے 3 دفعہ ٹرائل دوبارہ سے شروع کروا چکی ہے کہ جج صاحب نے بہت پھرتی دکھائی ہے, اور اتنی پھرتی کی ضرورت نہیں تھی, اور جس پھرتی سے جج صاحب لے کر گئے ہیں یہ جج صاحب نے غلط کیا ہے. تو جج صاحب کا جو ٹرائل کیا ہوا ہے اسے 2 سے 3 دفعہ گھڑی کی سوئیاں گھومی ہیں, ریورس ہوا ہے, لیکن اس کے باوجود جج صاحب کرسی کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, اس کے باوجود جج صاحب ان سارے معاملات کو آگے لے کر جا رہے ہیں. علیمہ خان صاحب یہ کہہ رہی ہیں کہ آج ہم نے ایسے مناظر دیکھے کہ اس سے پہلے ہم نے نہیں دیکھے. یہ ایک مثال ہے جو دنیا میں لکھی جائے گی. وہ کہتی ہیں کہ جب سب باہر نکل گئے تو اس کے بعد جج ابو الحسن ذوالقرنین صاحب یہ کہتے ہیں کہ آپ کے وکیل نہیں آئے, لہٰذا ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم اپنی طرف سے 2 ڈیفنس لوئر آپ کے لیے اپوائنٹ کرتے ہیں. ساتھ جو رضوان عباسی ہیں, جو پروسیکیوٹر ہیں, جو اسٹیٹ پروسیکیوٹر ہیں, ان کی طرف سے بنیادی طور پر وہ کہہ رہے ہیں کہ کیپٹل پنشمنٹ خان کو ہونی چاہیے, یعنی خان کو سزائے موت ہونی چاہیے, خان کو پھانسی ہونی چاہیے, خان کو بالکل 14 سال کی سزا دیں, خان کو بالکل لٹکا دو, خان کو فارغ کر دو. یہ رضوان عباسی صاحب بنیادی طور پر جس کے لیے فائٹ کر رہے ہیں. وہ کہہ رہی ہیں کہ ایک طرف وہ رضوان عباسی یہ فائٹ کر رہے ہیں اس لیے, اور جج صاحب خود کہتے ہیں کہ میں خان کے لیے 2 لائرز اپوائنٹ کر رہا ہوں, اور 2 جو وکلا ڈیفنس لائر جج صاحب اپوائنٹ کرتے ہیں وہ اسسٹنٹ ہے رضوان عباسی کے. یعنی رضوان عباسی صاحب جو کیپٹل پنشمنٹ کے لیے فائٹ کر رہے ہیں ان کے اسسٹنٹ. علیمہ خان صاحبہ کہتے ہیں اکتوبر نومبر میں یہ رضوان کی فائلیں اٹھا کر, رضوان صاحب عباسی کی فائلیں اٹھا کر ساتھ آتے تھے, انہیں اپوائنٹ کیا گیا جج صاحب کی جانب سے کہ جناب آپ یہاں پر کھڑے ہوں اور آپ عمران خان کی جانب سے کیس لڑیں. اندازہ لگا لیں, یعنی کم از کم جج صاحب کے اپنے ذاتی کنڈکٹ پر کوئی سوال اٹھتا ہے کہ آپ منصف ہیں یار. آپ پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کے سربراہ کا آپ کسی کم از کم چور کا ہی فیصلہ کر رہے ہو, اگر میرے خیال میں کسی دہشت گرد کا بھی فیصلہ کر رہے ہو, اتنا تو نہیں ہونا چاہیے نا, اتنا ظلم تو نہیں ہونا چاہیے. لیکن اس کے باوجود انہوں نے وہ بندہ کھڑا کر دیا جو ان کا اپنا اسسٹنٹ ہے. اب اس کے اوپر وہ کہتی ہیں کہ عمران خان کھڑا ہو گیا, اور عمران خان نے کہا کہ یہ تو میچ فکس ہے, یہ تو میچ مکمل طور پر فکس ہے, چونکہ دونوں طرف سے ایک ہی ٹیم کھیل رہی ہے, ایک ہی ٹیم وہی بولنگ کر رہی ہے, پھر دوسری طرف چھکا بھی جا کے وہی ٹیم مارے گی, تو پھر یہ کس طرح سے معاملات آگے جائیں گے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اس کا حال یہ ہے کہ اتوار کو سارے لوگ باہر نکلیں, اتوار کو لوگوں کو نکلنا ہوگا, ہم خود بھی باہر نکلیں گے, ڈونلڈ لو کسی بھی طور پر نہیں بچے گا. اگر یہ نہیں نکلتے تو اس سے یہی تصور ہوگا کہ پبلک کے اندر عمران خان کے لیے آواز نہیں ہے, اور پبلک اگر باہر نہیں نکلتی, جس پر عمران خان نے ریلائی کر رکھا ہے, خدا نہ خواستہ خان کے خلاف کوئی بڑا اقدام اٹھایا جا سکتا ہے. لہٰذا یہ پبلک کے اوپر آتا ہے کہ کل نکلتی ہے نہیں نکلتی. کل سے مراد آج ہے, چونکہ 12 ہو چکے ہیں, آج اتوار والے دن اگر عوام نہیں نکلتی تو پھر یہ کلیئر انڈیکیشن ہوگی, میسج ہوگا کہ جو کرنا ہے خان کے ساتھ کر لیں. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ.